अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। हमारी दुआएँ हमेशा की तरह आपके साथ हैं। खुश रहें, आबाद रहें, पाकिस्तान क़यामत रहे, सलामत रहे। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना भी मत भूलें। अल्लाह पाक आपको लंबी और सेहत वाली ज़िंदगी दे। और ये जो व्हाट्सएप ग्रुप है ना, इसमें सेंड करना भी आप इसको ना भूलते हैं पहले और कभी ना आने वाले वक़्त में भूल दें। ये बड़ा हेल्प आउट होता है, जो चीज़ें आप ग्रुप्स में सेंड करते हैं, ये बहुत सारी चीज़ें दूसरी होती हैं। इससे पहले कि हम लोग लेट हों, ज़रा वीलो की तरफ चलते हैं और बताते हैं आपको कि खान साहब के लिए कोई अच्छी खबर भी आई है या खबरें जो हैं वो इमरान खान के लिए अच्छी नहीं हैं और बुरी हैं। हर गुज़रते दिन के साथ बुरी खबरें ही हैं, मुझे लग रहा है। और हम हर रोज़ गुज़रते दिन के साथ मज़ीद खबरें आ भी रही हैं। पहले तो आज खान ने जेल में सबसे पहले जो शिकायत लगाई है कि मुझे फूड पॉइज़निंग हो गई थी। खाना गर्मी में ख़राब हो जाता है। बिल्कुल ठीक है, हर घर का ये प्रॉब्लम है कि खाना खाना जो है वो गर्मी में ख़राब हो जाता है। लेकिन मुझे जहाँ तक हमारे नॉलेज में है कि इमरान खान साहब को तो फ्रेश खाना मिलता है। आलम इस्लाम के लीडर के खाने का ख़्याल रखा जाना चाहिए, देसी मुर्गा और देसी बकरे का ख़्याल रखा जाए। सेहत वाला खाना खिलाया जाए और उनको पुराना खाना ना खिलाया जाए, फ्रिजों में ना रखें। खान साहब जो 2-4 डिशें एक वक़्त में खाते हैं, वो उनको बना के दी जाएँ, क्योंकि आलम इस्लाम ने आफ्टर ऑल इमरान खान के सर पे ही चलना है। तो इसलिए ये जो खाना वाली खबर है ना, क्योंकि देखें खान साहब हर चीज़ पे कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं, खाने पे तो कॉम्प्रोमाइज़ कर नहीं सकते। तो इसलिए मेरे ख़्याल में खाने का खान साहब का ख़्याल रखना चाहिए। ये हमारी हुकूमत से भी दरख़्वास्त है, जेल वालों से भी दरख़्वास्त है। और जो उनको फूड पॉइज़न हो गया, उसका जितनी जल्दी हो सके उनको मेडिकल वो देना चाहिए ताकि वो बेहतर हो सके। अल्लाह पाक ज़िंदगी सेहत दे इमरान खान साहब को। ये हमारी दुआएँ भी हैं उनके साथ ही। चलो आगे चलते हैं, जो खबरें हैं वो डिस्कस करते हैं। इमरान खान साहब का जेल से बाहर आना मुश्किल है, मज़ीद तवील होता जा रहा है। चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक की जानिब से मंजूरी के बाद वज़ारत-ए-क़ानून ने एहतसाब अदालत नंबर 1 में नासिर जवेद राना जज तैनात कर दिया है। नासिर जवेद राना को 3 साल के लिए जज तैनात किया गया और वज़ारत-ए-क़ानून ने नोटिफ़िकेशन भी कर दिया है। इससे कबल जज मोहम्मद अली वड़ैच 190 मिलियन पाउंड करप्शन केस जो है सुन रहे हैं। यानी अल-कादर ट्रस्ट केस में जज का तबादला हो गया है। जज ने केस हतमी नताइज तक पहुँचा दिया है। आखिरी वक़्त में तब्दीली जो है वो मानी-खेज़ तो है, पर देखते हैं। और पीटीआई के लिए बुरी खबर ये है कि अब होगा क्या? क्योंकि आखिरी वक़्त में जज बदला है, तो कुछ ना कुछ जो है वो होगा। ये तो नहीं हो सकता कि कुछ ना हो। 100 ये जो 90 मिलियन वाला पाउंड वाला केस है ना, जिस पे जितना मर्ज़ी मतलब आप सर खपाते रहें, जितने मर्ज़ी जज लगाते रहें, ये केस बड़ा ओपन एंड शट किस्म का केस है। इसमें कोई इतनी बहुत बड़ी कोई रॉकेट साइंस नहीं है, जो बार-बार लोगों को या बार-बार दोस्तों को समझाया जाए। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ वालों की नज़र में ये कोई केस नहीं है। जो वो एक रूहानियत हाँ जी, रूहानियत के लिए जो यूनिवर्सिटी बना रहे थे खान साहब बुशरा बीबी के साथ मिलकर, बहुत अच्छा कदम हो सकता है। बहुत सारे लोगों से उससे इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हैं। पाकिस्तान में इस्लाम जो है वो ज़िंदगी का सबसे पहली चॉइस है पाकिस्तान में। बाकी सारा कुछ इसके बाद है। पहले मज़हब और फिर इवन के आपका कंट्री आता है और फिर आपकी सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो बहुत सारा एक तबका जो है वो रूहानियत पर बहुत बड़ा यकीन रखता है, उससे बहुत ज़्यादा लोगों को फ़ायदा हो सकता है। लेकिन जिस तरह से वो बनाया जा रहा था, जिस तरह से उसका शुरू हुआ, जिस तरह से हज़ारों कनाल जो जगह है वो जिस तरह से ट्रांसफ़र हुई, फिर दरमियान में वो जगह जो है फरागोगी के नाम पे हुई, फिर जुल्फ़ी बुखारी, ये जो सारे के सारे रोले हैं ना, जिसमें जो टाइकून साहब हैं वो भी शामिल हैं, वो बार-बार आपको बता चुके हैं वो तरीक़ाकार गलत है। उस तरीक़ेकार पे रोला है कि जो 190 मिलियन पाउंड पाकिस्तानी कौम के थे, क्योंकि वो अच्छा वो पाकिस्तानी कौम के इसलिए मैं कह रहा हूँ कि हमें इंग्लैंड ने जो वापस की, तो उन्होंने कहा जी कि हमने यहाँ पर एक आपके बिज़नेस टाइकून का इतना पैसा पकड़ा है, जो कि गलत तरीके से आया है। अब वो गलत तरीके से कमाया गया या नहीं कमाया गया, उसका भी कुछ ना कुछ होगा। लेकिन क्योंकि वो गलत तरीके से इंग्लैंड में पैसा था, तो वो पाकिस्तानी गवर्नमेंट को, पाकिस्तानी अवाम को इंग्लैंड की गवर्नमेंट ने वापस कर दिया था। वो वापस नहीं हुआ, क्योंकि मलिक रियाज साहब को सुप्रीम कोर्ट से जुर्माना हुआ था। बड़े सादा-सा अल्फ़ाज़ हैं, जुर्माना हुआ था और वो जुर्माना उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को पेड करना था। तो हुआ क्या था कि वो जो पैसे लंदन में हमारे आ रहे थे, तो पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने उसको जो अकाउंट दे दिया सुप्रीम कोर्ट का। सुप्रीम कोर्ट से कहा जी मलिक साहब वाला जुर्माना नहीं जी। इंग्लैंड तो मलिक साहब दे पैसे पै ने, वो आ रहे हैं तो जुर्माना पेड कर रहे हैं। अब उसके बदले में फ़ेवर क्या है कि मतलब मलिक रियाज साहब के वो जो पैसे ज़ाया होने थे, वो बच गए
اور وہ جو انہوں نے جرمانہ دینا تھا انہیں ضائع پیسوں سے دے دیا، تو ملک صاحب کی وہاں سے چھٹی ہوگی تو اس کے بدلے میں ملک صاحب نے کہو جی تسی روحانی یونیورسٹی بناؤ، تانوں جو چاہیے وہ دے دوں گا. تو اس سے جان جو چھوٹنے والی ہے نا، وہ مجھے نہیں لگتا کہ اس سے عمران خان صاحب کی جو جان ہے نا وہ چھوٹے گی. پر آگے چلتے ہیں جی. ادھر شیر افضل مروت کے معاملے پر پی ٹی اے میں پھڈے شروع ہو گئے ہیں. کل رات اچانک ایک نوٹیفکیشن چپکے سے سامنے آیا جس کے مطابق شیر افضل مروت کو پارٹی سے نکال دیا. پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا کا اکاؤنٹس پر نوٹیفکیشن ڈال دیا گیا اور مروت کو پارٹی سے نکال دیا گیا. مروت نے کہا میں اس فیصلے کو تب تک نہیں مانوں گا جب تک خان سے ملاقات نہیں کروں گا، اور مروت نے یہ بھی کہا کہ میرے بارے میں عمران خان کو مس گائیڈ کیا گیا. اور انہوں نے عمران خان صاحب کے بارے میں یہ بھی کہا وہ میرا لیڈر ہے اور رہے گا. یہ بڑی اچھی بات ہے، یہ ایسا ہونا ہی چاہیے کہ اگر کسی وجہ سے اگر پارٹی کے ساتھ کسی کا کوئی اختلاف ہو جائے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ پارٹی گندی ہے یا وہ لیڈر کے بارے میں. تو یہ بڑی اچھی بات ہے جو شیر افضل مروت صاحب نے کہا ہے کہ وہ میرا لیڈر ہے خان اور رہے گا. لیکن انہوں نے ساتھ میں یہ بھی کہا کہ میں اس فیصلے کو اس وقت تک نہیں مانوں گا جب تک عمران خان صاحب سے ملاقات نہ ہو جائے، کیونکہ ان کے کانوں میں کچھ ایسی چیزیں ڈالی جا رہی ہیں میرے بارے میں جو کلیئر ہونا ضروری ہے کہ میں نے وہ سب کچھ نہیں کیا جو ان کو بتایا جا رہا ہے. خیر نوٹیفکیشن میں مروت یہ بھی کہا گیا کہ پی ٹی آئی کی دی گئی ایم این اے کی نشست بھی چھوڑ دیں. مروت نے کہا یہ بھی نہیں چھوڑوں گا. ادھر چیئرمین پی ٹی آئی برسٹر گوہر شیر افضل مروت کے حق میں کھڑے ہو گئے. شیر افضل مروت کی رکنیت ختم کرنے کا نوٹیفکیشن واپس کروانے کا بھی اعلان کر دیا. برسٹر گوہر نے کہا ہے کہ کل عمران خان سے ملاقات کروں گا، ان کے سامنے ساری صورتحال رکھوں گا. مجھے نہیں معلوم اس وقت کون ہدایات جاری کر رہا ہے، کون فیصلے لے رہا ہے. میرے علم میں یہ بات بھی نہیں لائی گئی کہ عمران خان نے اس قسم کی کوئی ہدایت جاری کی ہیں یا نہیں کرے. اب اندازہ کریں کہ ایک پارٹی ہے، پارٹی کے چیئرمین کو علم ہی نہیں ہے، پتہ ہی نہیں ہے. دیکھیں عمران خان صاحب سابق چیئرمین ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، طاقت ان کے پاس ہے. کاغذوں میں آج کے اگر دیکھا جائے تو گوہر صاحب چیئرمین ہے. فیصلے کہاں سے کیسے ہو رہے ہیں اور پارٹی کے فیصلے کون کر رہا ہے، ایٹ لیسٹ جو موجودہ چیئرمین ہے اس کو یہ بات بالکل بھی نہیں پتا، یہ خود چیئرمین صاحب کہہ رہے ہیں. دوسری اہم بات یہ ہے کہ عمران خان بے بس ہے. نوٹیفکیشن جبران الیاس گروپ نے جاری کرایا ہے اور عمران خان سمیت سب پر بھاری ہے، کیونکہ مروت نے کہا تھا کہ میں اپنی سوشل میڈیا ٹیم بناؤں گا جس کا بدلہ اس سے لیا جا رہا ہے، اور پارٹی سے نکال دیا گیا. بہرحال مروت کو نکالنا بہت مہنگا پڑے گا، فارورڈ بلاک بھی بن سکتا ہے اور مروت صاحب جو ہے وہ کسی بھی حد تک بھی جا سکتے ہیں. اور سوشل میڈیا پر بھی شیر افضل مروت کے لیے کافی آوازیں اٹھ رہی ہیں. ظاہر ڈیجیٹل میڈیا، سوشل میڈیا میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو شیر افضل مروت کو پسند کرتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ جو ہیں شیر افضل مروت ہیں وہ بہتر طریقے سے عمران خان کے نظریے کو آگے لے جا سکتے ہیں. اور جس طرح سے عمران خان صاحب جو ہیں وہ پارٹی کو چلاتے تھے یا جیسے چلانا چاہتے تھے، شیر افضل مروت صاحب بالکل ویسے چلا رہے ہیں. عام لوگوں کو سڑکوں پہ لاتے ہیں، جلسے جلوس کرتے ہیں، ایسی باتیں کرتے ہیں جیسے عمران خان سٹوریاں فلموں کی بنا گھما کر سناتا تھا اور وہ لوگ اس سے متاثر ہوتے تھے، چاہے وہ اسلام پہ بات کرے، چاہے وہ مغربی جرمنی کو جاپان سے ملائے، چاہے وہ 12 موسم کرے، کچھ بھی کرے، لوگ اس کی باتوں کو پسند کرتے تھے. اور ان تمام غلط انفارمیشن جو وہ عمران خان صاحب دیتے تھے، لوگ ان کو کہتے تھے جی کوئی گل نہیں، بھول گیا، ٹنگ آف سلیپ ہے. اسی طرح وہ شیر افضل مروت بھی. تو اب میں نے رات کو وہ جو ان کی ایک جو خاتون ہے فلک جوید صاحبہ جو ہیں، انہوں نے بھی ٹویٹ کیا ہوا تھا کہ یہ غلط ہوا ہے، نہیں ہونا چاہیے تھا، کم از کم تھوڑا سا ویٹ کر لیتے، کچھ الیکشن ہو رہے ہیں وہ نکال لیتے، عمران خان صاحب کو باہر آ لینے دیتے. بہت ساری چیزیں ہیں. تو ہر گزرتے دن کے ساتھ شیر افضل مروت کے حق میں جو آوازیں ہیں وہ اٹھ رہی ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا شیر افضل مروت صاحب اس جماعت کا حصہ رہتے ہیں یا نہیں رہتے. یہ بہت ضروری ہے. عمران خان کے لیے بری خبر ایک اور یہ ہے کہ ملٹری کورٹس کا معاملہ بھی انجام کو پہنچنے کو ہے. کسی نے دعویٰ کیا ہے کہ ایک اہم اجلاس ہوا ہے، اجلاس میں 9 مئی کے واقعات کے علاوہ دیگر مقدمات کے بھی ریکارڈ پر غور ہے. ملٹری ٹرائل کے لیے تمام شواہد کی سکیورٹی مکمل کر لی ہے اور بتایا گیا ہے کہ تمام ثبوتوں کی جانچ پڑتال کی گئی ہے اور فیصلہ جلد ہو جائے گا اور ملٹری کورٹ جانا ہے یا نہیں جانا. اچھا، یہ خان صاحب کو ڈر ہے، اس بات کا خوف ہے خان صاحب کو کہ اگر مجھے ملٹری جو ہے وہ کورٹس میں اگر بھیجا جاتا ہے تو ڈیفینیٹ خان صاحب کو اندازہ ہے یا شاید وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے جو فوجیوں کے ساتھ کیا ہوا ہے یا جو انہوں نے فوج کے ساتھ کیا ہے، جو ان کا رویہ فوج کے ساتھ ہے، وہ اس سے شاید افریڈ ہوں گے، ان کو کوئی ڈر یا خوف خطرہ ہوگا. بٹ میرے خیال میں عمران خان صاحب فوج کے بارے میں جو بھی کہہ لیں، فوجی جوانوں کے بارے میں جو بھی کر لیں، نہ فوج اور نہ فوجی جوان جو ہے وہ اپنی کسی ذاتی دشمنی پہ نہیں جا رہے. وہ خان صاحب سے کوئی ایسا بدلہ نہیں لے جائے. اگر وہ فوج کی تحویل میں جاتے ہیں تو میرے خیال میں فوج کے بھی مہمان ہوں گے اور فوجی جوانوں کے بھی مہمان ہوں گے. تو خان صاحب کو ویسے تھوڑا سا اپنا رویہ جو ہے نا وہ بہتر کر لینا چاہیے، کیونکہ جو ان کے میزبان ہوں گے کافی طاقتور ہوں گے. افواہوں کا بازار گرم ہے. اس بازار میں سہیل وڑیچ نے اپنی افواہ شامل کی ہے اور کہا کہ بات اس نہج پر پہنچ گئی ہے،
फैसला साज़ों की पुरज़ोर हमायत, तमाम तर मदद के बावजूद हुकूमती रवैया नहीं चल रहा। अफ़वाह साज़ तो रंगारंग कहानियाँ सुना रहे हैं कि ये एक तो सियासी हुकूमत के सरबराह को घर भेजने या खुद ज़िम्मेदारियों से सबकदोश होने की अफ़वाह उड़ा रहे हैं। सुहेल साहब खुद इसे अफ़वाह करार दे रहे हैं, लेकिन नेशनल अखबार में रिपोर्ट कर रहे हैं, अफ़वाह तो अफ़वाह है, खबर नहीं होती। ये उन्होंने खुद भी कहा है बड़ाई साहब ने कि ये इस किस्म की अफ़वाहें हैं कि हुकूमत नहीं चल रही, पहिया नहीं चल रहा। बट मेरे ख़्याल में एक ऐसा मुल्क जिसको खान साहब उस नहज पर ले गए थे कि वो उस हुकूमत के खुद जो एफबीआर चलाने वाले थे या बहुत सारे जो अंदर के लोग थे, वो हुकूमत के लोग कह रहे थे कि मुल्क जो है वो बैंकरप्ट हो चुका है, ऐलान नहीं किया जा रहा। तो अगर बैंकरप्ट हो गया और ऐलान नहीं किया जा रहा तो आप कितने देर और चला सकते हैं? आप जितनी देर भी चला लेंगे उसने आफ्टर ऑल उसी जगह पे जाना है। तो अब जो हुआ है, जो अब ये कहा जा रहा है कि अफ़वाहों के जो बाज़ार गर्म है उसमें चीज़ें की जा रही हैं, उसमें मैं आपको सिर्फ़ इतना बता दूँ कि आप जो मर्ज़ी कर लें, मुल्क चल रहा है और मुल्क चलता रहेगा। मुल्क कहीं नहीं रुकने वाला और शहबाज़ साहब कहीं नहीं जाने वाले। ख़्याल रखें, इजाज़त दें, अपना बहुत ज़्यादा। अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी।